نو چې څوک یو د سحر مونځ پرېږدي نو د دنیا د کلونو په حساب باندې به ده ته 80,000 کاله سزا میلاویږي په جهنم کې. او څوک چې د ماسپښین مونځ پرېږدي لکه دی چې زر مسلمانان مړه کړي، او څوک چې د مازدیګر مونځ پرېږدي لکه دی چې کعبه ورانه کړي، او چې څوک د ماښام مونځ پرېږدي نو لکه دی چې مور پلار سره زینه وکړي، او څوک چې ماسخوتن مونځ پرېږدي نو الله په ده کې برکت نه اچي، او د ده په خوراک او څښاک کې برکت نه وي. نو دا خبره صحیح ده او که نه؟ الجواب په دې کې خو څه شک نشتی، او نه په دې کې څوک اختلاف کوي. دا یقیني خبره ده چې مونځ پرېښوده دا په غټو ګناهونو کې غټه ګناه ده، بلکې دا کم ګناهونه چې دې کې ذکر شوي دي دې میسج کې دا دې نه هم غټه ګناه ده. مونځ پرېښوده د دې نه غټه ګناه ده، یو کس وجل، د چا مال اخیسته، د زنا نه، د غلا نه، د شرابو څښو نه، د دې هر څه نه د مونځ پرېښودو ګناه ډېره ده. بلکې حدیث کې دا راځي چې څوک ګناه پرېږدي قصدن عمدن هم الصلاة فمن ترکها فقد کفر. څوک چې دا مونځ پرېږدي هغه کافر کېږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم عبدالله بن مسعود مشهوره خبره ده په صحیح مسلم کې شته، من سره ان یلقى الله غدا مسلما. د چا که دا ارماني چې سبا له د قیامت په ورځ الله ته داسې مخامخ شي چې مسلماني، فليحافظ على هؤلاء الصلوات. نو د دې 5 مونځونو حفاظت دې کوي، او په هغه ځای کې دې کوي نارینه په کوم ځای کې چې دې دپاره اذان ویلی شي. نو چې څوک یو د سحر مونځ پرېږدي نو د دنیا د کلونو په حساب باندې به ده ته 80,000 کاله سزا میلاویږي په جهنم کې، او څوک چې د ماسپښین مونځ پرېږدي لکه دی چې زر مسلمانان مړه کړي، او څوک چې د مازدیګر مونځ پرېږدي لکه دی چې کعبه ورانه کړي. अपने इस चमन को स्वर्ग हम बनाएंगे, कोना कोना अपने देश का सजाएंगे, जश्न होगा जिंदगी का, होंगे सब मगन. अपने इस चमन को स्वर्ग हम बनाएंगे, कोना कोना अपने देश का सजाएंगे, जश्न होगा जिंदगी का, होंगे सब मगन. अपने इस चमन को स्वर्ग हम बनाएंगे, कोना कोना अपने देश का सजाएंगे, जश्न होगा जिंदगी का, होंगे सब मगन. अपने इस चमन को स्वर्ग हम बनाएंगे, कोना कोना अपने देश का सजाएंगे, जश्न होगा जिंदगी का, होंगे सब मगन. अपने इस चमन को स्वर्ग हम बनाएंगे, कोना कोना अपने देश का सजाएंगे, जश्न होगा जिंदगी का, होंगे सब मगन. अपने इस चमन को स्वर्ग हम बनाएंगे, कोना कोना अपने देश का सजाएंगे, जश्न होगा जिंदगी का, होंगे सब मगन.
चमन को मेरे दुश्मन ओ मेरे कातिलों मेरी जुर्रतों की सदा सुनो मैं रुका नहीं मैं झुका नहीं कहीं छुप छुपा के खड़ा नहीं जो डटे हुए हैं महाज पर मुझे मेरे दुश्मनों मेरे कातिलों मेरी जुर्रतों की सदा सुनो मैं रुका नहीं मैं झुका नहीं कहीं छुप छुपा के खड़ा नहीं जो डटे हुए हैं महाज पर मुझे मेरे दुश्मनों मेरे कातिलों मेरी जुर्रतों की सदा सुनो मैं रुका नहीं मैं झुका नहीं कहीं छुप छुपा के खड़ा नहीं जो डटे हुए हैं महाज पर मुझे मेरे दुश्मनों मेरे कातिलों मेरी जुर्रतों की सदा सुनो मैं रुका नहीं मैं झुका नहीं कहीं छुप छुपा के खड़ा नहीं जो डटे हुए हैं महाज पर मुझे मेरे दुश्मनों मेरे कातिल डर के सामने हंसता गया है जो अपना छोड़ सामने हंसता गया है जो अपना छोड़ कर बसता गया है एक कैसी कहानी लिख गया वो किताबों में निशानी रख गया वो मोर परिख्यालो या हस्तिदा दमोर कदर कबा है दमोर दमिना हकीकिदा दमोर कदर कबा माथा चूमने वाला लहू था वो जिसने
जो मर जाने को तो तैयार हो जाते हैं पर हार मानने पठान एक ऐसी कौम है जो मर जाने को तो तैयार हो जाते हैं पर हार मानने पठान एक ऐसी कौम है जो मर जाने को तो तैयार हो जाते हैं पर खैरियत नहीं पूछता वो, लेकिन मेरी खबर रखता है। मैंने सुना है कि वो मुझ पर नजर रखता है। चिपल्यार बची आवाज की बछुड़ी या बाजवी बचू बाजवी बची है बाजवी जुई है नाजवे यदि सरमन मन गटी بیا د پلار کچې ته لرې لاړ شي دا زوی کوشش کوي چې دی به کله بیا راځي او یو نیم داسې بد اخلاق او داسې بدخویه چې واړه د بهر نه مور ته ټلیفونه کوي ویشتي که نشته هغوی ویشتي وي د سر نه درسو چې پلار بچي ته اواز کوي بچوړیه یا بعض وی بچو بعض وی بچیه بعض وی زویه دا زوی دې سره من غټي بیا د پلار کچې ته لرې لاړ شي دا زوی کوشش کوي چې دی به کله بیا راځي او یو نیم داسې بد اخلاق او داسې بدخویه چې واړه د بهر نه مور ته ټلیفونه کوي ویشتي که نشته هغوی ویشتي وي د سر نه درسو چې پلار بچي ته اواز کوي بچوړیه बाबा जी देखिए इनकी माशाल्लाह 70 साल उम्र है और इन्होंने एक 34 साल बंदे को धक्का दिया है। कैसी इनकी जान है माशाल्लाह 70 साल की उम्र में भी कि उस बंदे को परमानेंट इन्होंने डिसेबल कर दिया। उसकी कोई टांग में ऐसा मसला आया गिरने की वजह से कि वो परमानेंट डिसेबल हो गया। उस बंदे का भी आगे से कसूर है, ये दोनों लोग जेल में हैं। लेकिन मसला ये है कि सिर्फ एक पार्किंग स्पेस की लड़ाई की वजह से उसने कहा होगा मैंने पार्क करनी है, इन्होंने कहा मैंने पार्क करनी है और वो लड़ाई इतनी बड़ी कि ये दोनों लोग फरवरी से लेके अब तक शायद जेल में थे और बाबा जी को 3 माह की कैद और उसके बाद डिपोटेशन की सजा सुनाई गई है। और इसके साथ जो इमेज उस मुल्क का बर्बाद हुआ है जहाँ से ये थे, ऑब्वियसली मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, वो जो मजीद ख़राब हुआ है वो एक अलहदा चीज़ है। हम पहले से जज्बाती मशहूर हैं, हम पहले से गुस्सीले मशहूर हैं और ऊपर से ये एक नया केस जो है ये उसमें मजीद 4 चांद लगा। बाबा जी देखिए इनकी माशाल्लाह 70 साल उम्र है और इन्होंने एक 34 साल बंदे को धक्का दिया है। कैसी इनकी